अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। आप सबको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। चांद दिख चुका है, सो बहुत बहुत मुबारक सबको। दुआओं में याद रखिएगा। नाज़रीन, आज की अहम तरीन कुछ खबरें। एक तो मरियम नवाज बतौर जमात नायब सदर चैलेंज, बाकिर रजा की बतौर गवर्नर स्टेट बैंक वफादारी चैलेंज, राना तनवीर की बतौर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी तैनाती चैलेंज, तहरीक इंसाफ बतौर हुकूमत चैलेंज, और मुल्की हालात की इज़ाए तरकीबी ये कि मफलूज मुईशत, बढ़ती महंगाई, पेट्रोल बम, कंफ्यूज स्टेट और शोशे अब मिड टर्म इलेक्शन के। हुकूमत अपने ही फैसलों पर अपोजिशन करती दिखाई दे रही है। मुआशी बहरान में वजीर खजाना तब्दील, मुआशी टीम में रद्दोबदल, और एन उस वक्त जब IMF से डील फाइनल होने जा रही है तो मुआहिदे के को सिग्नेटरी गवर्नर स्टेट बैंक भी तब्दील। अब आलम यह है कि अपोजिशन जो है वो निकाले जाने वाले लोगों की हमायत में नजर आ रही है और हुकूमत अपने ही वज़रा की अपोजिशन में खड़ी दिखाई दे रही है। आज अपोजिशन बेंचों पर शोर बरपा था नेशनल असेंबली में, महंगाई के खिलाफ, पेट्रोल की रातों रात बढ़ती कीमतों के खिलाफ, और IMF के सर्विंग एहलकार को एक स्टेट बैंक के गवर्नर लगाने के खिलाफ। गो के it stands corrected, he did resign. So there's a lot of misinformation out there as well. उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन ऑपोजिशन गवर्नर की तैनाती के हवाले से अब एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम का मुतालबा कर रही है। अपने दौरे हुकूमत में बहरहाल दो गवर्नर्स को मुद्दत मुलाजमत से पहले हटा चुकी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टेन्योर में सलीम रजा और शाहिद कारदार निकाले गए बिफोर देयर टर्म वाज अप। नवाज शरीफ साहब के दौर में यासीन अनवर, और अब हम देख रहे हैं तारिक बाजवा को निकाला गया है। गोया जमहूरी अदवार में 5 में से 4 गवर्नर स्टेट बैंक अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी किए बगैर रुखसत हो गए। सिर्फ अशरफ वाड़ा अपनी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल कर पाए। इसके टोटल कॉन्ट्रास्ट में, इसके बरक्स अगर देखा जाए तो एक आमिर के दौरे हुकूमत में इशरत हुसैन और शमशाद अख्तर दोनों ने अपनी टेन्योर्स पूरी की, और हम बतौर जमहूरी निज़ाम इदारों की खुद मुख्तारी, ऑटोनमी, इंडिपेंडेंस का रोना रोते हैं। बहरहाल हुकूमत की इब्तिदा में हालत वही है कि जो साबका हुकूमतों की रही है। मामला सिर्फ एक कंफ्यूज स्टेट का है या वेदर फ्रैंकली स्पीकिंग हु इज कॉलिंग द शॉट्स का है। हुकूमत मुल्की हालात बदलने की काविश में है। सियासी जो एक टबूज हैं वो बदलने की कोशिश में दिखाई दे रही है। अदारों की खस्ता हाली बदलने की काविश में दिखाई दे रही है, या फिर फकत 20 करोड़ अवाम की राय बदलने की काविश में दिखाई दे रही है जिन्होंने खान पर एतमाद किया है। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको जरूर बताते हैं कि डॉक्टर रजा बाकिर, हु बाय द वे हैज अ ब्रिलियंट CV, रेज्यूमे उनका बेहतरीन है। पढ़ाई उन्होंने बर्कली यूनिवर्सिटी से की है, हार्वर्ड से की है, MIT के साथ काम किया है, यूनियन बैंक स्विट्जरलैंड के साथ काम किया है, वर्ल्ड बैंक के साथ काम किया है। बिजनेस सर्कल्स में ही इज रिगार्डेड एज अ हाईली प्रोफेशनल जेंटलमैन। सो ही हैज अ ब्रिलियंट CV। उनको एज अ पोस्टर जिधर वो काम कर रहे थे एज अ रिप्रेजेंटेटिव इन इजिप्ट IMF प्रोग्राम के दौरान, IMF मिस्र के प्रोग्राम को अपना पोस्टर बॉय फॉर सक्सेस तस्वर करती है। हमेशा इसको एडवोकेट करती है कि मिस्र में हमारा प्रोग्राम देखा जाए, जिधर से अब डॉक्टर रजा बाकिर साहब आ रहे हैं। IMF इसको, अगेन आई रिपीट, मिस्र को अपना परफेक्ट प्रोग्राम तस्वर करती है, बार बार मिसाल देती है। अब इधर मसला सिर्फ ये है कि जब ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ और अभी 3rd टर्म चल रही है, अराउंड 3rd टर्म बीच के अंदर इनकी 34% इन्फ्लेशन हो गई ड्यूरिंग द प्रोग्राम। अब मसला ये कि इंटरेस्ट रेट्स, अभी आपको अब दिखाएंगे भी अपनी रिसर्च इसके फिगर्स भी, इंटरेस्ट रेट्स भी मिस्र के अंदर शॉट अप, स्काई रॉकेटेड। आपकी पावर्टी जो है, गुर्बत, दैट ऑल्सो स्काई रॉकेटेड। आपकी इन्फ्लेशन जो है दैट ऑल्सो स्काई रॉकेटेड। यानी कि आसान लेमैन टर्मिनोलॉजी में अगर ये कहा जाए कि द पॉलिटिकल कैपिटल जो था, एक सियासी कैपिटल जो था, एक सियासी गुडविल जिसे कहते हैं, वो हुकूमत लूज कर देती है बिल्कुल। बट बिकॉज मिस्र के अंदर अथॉरिटेरियन रजीम है तो उधर तो तुंद के रख दिया, किसी को बाहर नहीं निकलने दिया, कोई अपराइजिंग कोई एहतजाज हमें देखने को नहीं मिला। गो के ये सारी उनकी ग्राउंड रियलिटी है। इसके बिल्कुल बरक्स हमने जॉर्डन में देखा कि इस प्रोग्राम की वजह से जो एक सीरियस लॉस ऑफ पॉलिटिकल कैपिटल हुआ, बादशाह परेशान हो गया, उसके हाथ पांव फूल गए, उसने अपनी पूरी काबीना फारिग कर दी। सो ये जहन में रखिए कि इस हुकूमत के लिए भी आने वाले दिनों में बहुत से चैलेंजेस होंगे। इन्फ्लेशन स्काई रॉकेट करेगी, गुर्बत भी बढ़ती दिखाई देगी, थिंग्स विल गो आउट ऑफ कंट्रोल बिफोर हम देखते हैं कि कोई फिजिकल डिसिप्लिन इवेंचुअली आएगा। क्या ये हुकूमत उस पॉलिटिकल कैपिटल लॉस से को हैंडल कर पाएगी? दैट इज द बिग क्वेश्चन राइट नाउ। एक ऐसे टाइम पे जब ऑपोजिशन को दीवार से लगा चुका है, एक ऐसे टाइम पे जब ऑपोजिशन बजट से पहले ही मिड टर्म इलेक्शन चलाना शुरू हो गई है। आज PMLN ने बाकायदा तौर पे कहा कि
मिड टर्म इलेक्शन ही अब बेहतरीन हल है इस सिस्टम का और जिधर हम खड़े हैं अभी। इसी हवाले से बात करेंगे, एक आपको रिपोर्ट भी दिखाएंगे, मगर उससे पहले तारुफ करवाए देती हूँ। हुमायूं अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ही इज़ नो स्ट्रेंजर टू इकोनॉमी, इन तमाम मामलात को अंडरस्टैंड करते हैं, पॉलिटिकल कैपिटल को भी अंडरस्टैंड करते हैं, रह चुके हैं इन पोजीशंस में। अपने दौरे हुकूमत में एक्सपोर्ट्स को भी बड़ा ज़बरदस्त एक सिग्निफिकेंट राइज दिया। उनसे बात करेंगे। 0.1% फ्लैट लाइन एक्सपोर्ट्स नजर आ रही हैं अभी इस दौरे हुकूमत की। वेयर एग्जैक्टली आर दे हेडेड, हुआ क्या है? हमारे साथ मौजूद है नफीसा शाह साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, मेंबर कौमी असेंबली हैं। इसी हवाले से हमारे साथ राना अफजल साहब भी मौजूद हैं, PMLN से ताल्लुक़ रखते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। आपको एक चाहूंगी कि जरा डॉक्टर तारिक के ऊपर एक जल्दी से एक रिपोर्ट देख लेते हैं, उसके बाद नफीसा बीबी से ऑपोजिशन से स्टार्ट करेंगे कि JIT का मुतालबा है अब कि एक इन्वेस्टिगेशन कराई जाए, काम क्यों किया है। डॉक्टर बाकिर रजा के ऊपर रिपोर्ट मुलाजा कीजिए। हुकूमत ने माशी सूरत-ए-हाल की बेहतरी के लिए गवर्नर स्टेट बैंक और चेयरमैन FBR को तब्दील कर दिया। गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा को हटाकर उनकी जगह डॉक्टर रजा बाकिर को जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। रजा बाकिर सन 2000 से IMF के साथ मुंसलिक हैं। ये इस वक्त मिस्र में IMF के बतौर सीनियर रेजिडेंट रिप्रेजेंटेटिव खिदमात अंजाम दे रहे थे। डॉक्टर रजा बाकिर रोमानिया में IMF के लिए काम कर चुके हैं और ये बल्गारिया में भी IMF मिशन चीफ की हैसियत से काम कर चुके। ये कब्रस, यूनान, पुर्तगाल, घाना, यूक्रेन और थाईलैंड के अलावा वर्ल्ड बैंक और यूनियन बैंक ऑफ स्विट्जरलैंड में भी काम कर चुके। डॉक्टर रजा बाकिर ने बर्कले यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स में PhD और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से भी इकोनॉमिक्स की तालीम हासिल की। सबसे बढ़कर ये कि ये पाकिस्तानी शहरी हैं। इस पढ़े लिखे, तजर्बाकार और काबिल शख्स का गवर्नर स्टेट बैंक की हैसियत से जिम्मेदारी लेना पाकिस्तान की बिगड़ी माशी सूरत-हाल के लिए इंतहाई अहम है कि डॉक्टर रजा बाकिर की तैनाती से पाकिस्तान का तवीलुल मुद्दती माशी विजन जहाँ वाज़े होगा, वहीं आलमी सतह पर माशी मायदात में रवाबतकारी भी आसान हो जाएगी। लेकिन इसके बावजूद अपोजिशन इस तैनाती पर एतराज कुनाह है। पाकिस्तान को एक IMF की कॉलोनी बना दिया है। IMF के एक अहलकार को गवर्नर स्टेट बैंक लगा देना जबरदस्त कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। गवर्नर स्टेट बैंक मुल्क के मुआशी निज़ाम का चौकीदार या रखवाला होता है। पाकिस्तान के गरीबों का, पाकिस्तान के मजदूरों का, पाकिस्तान के मेहनत कशों का मुकदमा IMF के आगे कौन लड़ेगा? दूसरी तैनाती चेयरमैन FBR की है। जहांजेब खान को ओहदे से हटाने के बाद पहले अहमद मुश्तबा मेमन का नाम सामने आया। यह ग्रेड 21 के काबिल तरीन अफीसर थे, मगर अब उनकी जगह माहिर माशियात शब्बर जैदी को FBR का चेयरमैन तैनात कर दिया गया। शब्बर जैदी माहिर माशियात, टैक्सेशन के माहिर, चार्टर्ड अकाउंटेंट, AF फर्गूसन एंड कंपनी के सीनियर पार्टनर, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट के सदर और साउथ एशियन चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के चेयरमैन हैं। ये 2013 में सिंध के उबूरी सेटअप में वजीर रहे और कई किताबों के मुसन्निफ भी हैं। उनकी मशहूर तरीन किताब पनामा लीक्स अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। चुनाव तो अच्छा है। वज़ीर आज़म की माशी टीम में हफीज शेख, रज़ाक दाऊद, इशरत हुसैन, रजा बाकिर, नदीम बाबर, हारून शरीफ और शब्बर जैदी जैसे बड़े नाम शामिल, मगर चैलेंजेस भी उतने ही बड़े। सवाल ये है कि क्या इन तब्दीलियों से माशी बहरान में भी कोई बड़ी तब्दीली रूनमा हो पाएगी? न्यूज़ आई के लिए ज़हूर अवान, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। जी, नफीसा शाह साहिबा सख्त ऑपोजिशन मोड के अंदर है, ऑपोजिशन एंड अंडरस्टैंडेबली सो, मगर आपको नहीं लग रहा कि ये माउंटेन आउट ऑफ अ मोल हिल बनाया जा रहा है इस इशू को? देखिए, हरगिज़ नहीं। मैं इससे बिल्कुल डिनाई नहीं कर रही कि ये नाम जो हैं इनके CVs होंगे, इन्होंने किताब लिखी होंगी, ये मुसन्निफ होंगे, उनके फाइनेंस फिस्कल वर्ल्ड में इनके करियर्स होंगे, इससे कोई मना नहीं कर रहा। पहले तो आ रहे हैं जो चेयरमैन FBR, क्योंकि उसके ऊपर आपने डिस्कस नहीं किया, आपने कहा वो चैलेंज नहीं हुए, वो भी हमने चैलेंज की है। और उसकी मेन वजह ये है कि पहली बात, शब्बर जैदी प्राइवेट सेक्टर से हैं, वो रैंक्स में से नहीं आए, उसकी ऑपोजिशन में नहीं कर रही। हमारी ऑपोजिशन ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक इलीगल करार दिया था अरशद हकीम की अपॉइंटमेंट पीपल्स पार्टी के टाइम में, और उसकी बुनियाद ये थी कि क्योंकि ये बहुत अहम ओहदा है, आपने इस ओहदे के लिए अगर आप बाहर से कोई बंदा लेके आ रहे हैं तो आप उसके इश्तिहार डालें, आप उसकी कॉम्पिटिटिव जो है एक प्रोसेस करें और उसमें से जो निकल के आए उसको आप अपॉइंट करें। अब ये बादशाह सलामत
یہ سارا وقت PMLN کو نواز شریف کو باچا سلامت کہتے رہے تھے. اب ایک شاہی فرمان کے ذریعے پرائم منسٹر صاحب اناؤنس کرتے ہیں کہ شبر زیدی میں نے اپوائنٹ کیا ہے. ایک دن میں آپ نے کیسے یہ ڈٹرمن کر لیا؟ کیا اور کمپٹیشن میں لوگ تھے؟ کیا آپ نے اشتہار فلوٹ کیا تھا؟ اکارڈنگ ٹو اسلام آباد ہائی کورٹ یو ہیو ٹو ڈو اٹ جب آپ باہر سے لاتے ہیں. تو یہ پروسیس پہ ہمیں شدید اختلاف ہے. دوسرا اسٹیٹ بینک کا گورنر کا ایشو. اسٹیٹ بینک از ناٹ این آرڈنری پوزیشن. آپ کی فائنینشیل سیکیورٹی، آپ کی اکنامک سیکیورٹی، آپ کی اکنامک سوورنٹی ان کے ہاتھ میں ہے. اور وہ کیوں؟ کیونکہ آپ کی جو ایکسچینج ریٹ ہے، آپ کی مانیٹری پالیسی ہے، آپ کی جو پالیسی ریٹ ہے. نفیسہ صاحبہ یہ پاکستانی اکانومسٹ ہیں جو ورلڈ بینک کے لیے کام کر رہے ہیں. آپ کو ان کی وفاداری پہ شک ہے یا آپ کو لگتا ہے نہیں؟ IMF کے لیے 18 سال نہیں، مجھے کیا 18 سال ان کی لائلٹی IMF کے ساتھ ہے. وہ IMF کے آفیشل ہیں. ایک دن پہلے وہ استعفیٰ دے کے ادھر آتے ہیں. اور دیٹ مینز جب آپ کے پاس گورنمنٹ کی طرف سے اسٹیٹ بینک جو ہے وہ امپلیمنٹ کرے گا جو بھی پروگرام ہوگا، جب آپ نیگوسیشن کر رہے ہیں تو آپ کی نیگوسیشن تو گورنمنٹ آف پاکستان کے انٹرسٹ میں رہ کر آپ کو کرنی ہے. اب یہ شخص جو ہے انہوں نے تو IMF کو وہاں پر ان کی پالیسی امپلیمنٹ کرائی ہے. ہمیں ایسا بندہ چاہیے جو IMF سے نیگوشیٹ کرے. IMF کو ہر چیز کو لکیر کی فقیر نہ کرے. پاکستان کے انٹرسٹ کو دیکھ کر ڈونٹ یو تھنک کہ اگر ایک سیکنڈ اگر مجھے اجازت دیجیے ایک سیکنڈ کہ آپ نے IMF اس طرف بھی IMF اور اس طرف بھی IMF جتنا بھی بریلینٹ بندہ ہو. دیکھیں I am not doubting his capability. I understand آپ کا پوائنٹ I understand. رضا ربانی تو went as far as saying کہ colonization ہو رہی ہے پاکستان کی. جی اوکے. سو مجھے اگر آپ اجازت دیجئے، یہ رانا افضل صاحب رضا ربانی کالونائزیشن کہتے ہیں اسے پاکستان کی جس طرح نفیسہ بی بی کہہ رہی ہیں بقا اور سلامتی، نیشنل سیکیورٹی سب کمپرومائز ہو گئی ہے ان کے نزدیک. اور مریم بی بی کہتی ہیں اب حکومت IMF سے بات نہیں کرے گی، خود IMF ہی IMF سے سودا کرے گا. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر اس کو آپ ایک اور زاویے سے دیکھیں تو کیونکہ وہ پچھلے 19 سال سے IMF کا سٹرکچر، پروگرام، ورکنگ سب سمجھتے ہیں، تو بطور پاکستانی گورنر اسٹیٹ بینک کے، سینٹرل بینک کے، اور بہتر طریقے سے وہ نیگوشیٹ کر سکیں گے اور بات کر سکیں گے when he knows the mentality, the workings, the decision making process. دیکھیں یہ ساری باتیں ٹیکنیکلی ٹھیک ہو سکتی ہیں، لیکن کس نے ان کا انٹرویو کیا؟ who asked him the questions؟ کیسے وہ سلیکٹ ہو گئے؟ ان سے بھی بہتر لوگ ہوں گے. ہم کیوں جمہوریت میں الیکشن لڑتے ہیں؟ کیوں الیکشن لڑ کے لوگ آتے ہیں؟ کس نے عمران خان کو یہ پاور دی کہ وہ جس کو مرضی بٹھا لے؟ اس طرح تو ہم پرائم منسٹر بھی رپورٹ کر لیتے ہیں. عمران خان میں کون سی خوبی ہے؟ اس نے کون سا کوئی ادارہ چلایا تھا؟ کون سا اس نے کوئی حکمرانی کا کوئی کام کیا تھا؟ سوائے کرکٹ کھیلنے کے تو کچھ نہیں کیا. تو بہت لوگ ملیں گے آپ کو عمران خان سے بہتر پاکستان چلانے کے لیے، تو پھر پاکستان چلوا لیں. لیکن یہ جو چیزیں ہیں جو کویسچنز کیے جا رہے ہیں وہ کوئی ایبسرڈ کویسچنز نہیں ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان مشکل حالات کے اندر ہے تو پھر پاکستان آج اگر پاکستان مشکل حالات میں ہے تو ہمارے اپنے لوگوں نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. آپ کی اپنے انڈسٹریلسٹ، بزنس مین جس کو آپ نے اگنور کیا ہوا ہے، جس کو آپ نے خوف طاری کیا ہوا ہے، جن کے اوپر آپ نے نیب چھوڑی ہوئی ہے، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ. لیکن جو ٹیم آپ لے کے آئے ہیں یہ اچانک آپ بدل دیں گے؟ کیا عمران خان صاحب کو لائسنس مل گیا ہے کہ وہ جو تو سر آپ کے دور حکومت میں آپ نے یاسین انور کو بدلا، پیپلز پارٹی نے سلیم رضا اور شاہد کاردار کو بدلا ہے سینٹرل بینک گورنرز. تو یہ کیا مطلب ہوا؟ یعنی کہ آپ لوگ کیا اٹانومی اور انڈیپینڈنس اور سینٹرل بینک میں نہیں بلیو کرتے تھے؟ ان سارے مرد حضرات کی بھی تو ٹینیورز تھیں. صرف واڑا صاحب اپنی ٹینیور پوری کر سکے. 5 میں سے 4 تو آپ سب نے تبدیل کر دیے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے، ایک آ کے ان لوگوں نے کر دیا ہے. سو آئی مین آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ یہ تبدیل کرنے سے کیا مسئلہ ہے؟ اٹس ناٹ لائک آپ لوگوں نے پریسیڈنٹ اور روایت نہیں رکھی. آئرونکلی صرف مشرف کے ٹائم پہ شمشاد اختر اور عشرت حسین نے اپنی ٹینیورز پوری کی ہیں. ڈکٹیٹر نہیں، بہت لوگوں نے، ان سے پہلے وطرا صاحب تھے، انہوں نے اپنا ٹینیور پورا کیا ہے. یہ ٹینیور پورا کرنے جا رہے تھے اور آدھے میں تو یہی کہہ رہی ہوں نا، اشرف واڑا نہیں کیا ہے. جی ہاں، ہمارے دور میں کیا.
लेकिन देखिए बात ये 4 out of 5 सर, 4 out of 5. आपने भी तो यासीन अनवर को निकाला टेन्योर से पहले, सो ये मुझे आप लोगों की दलील नहीं समझ आती, मगर जो आ रही है वो मैं पूछ लेती हूँ हमायूं साहब से. हमायूं साहब से दो बड़े इशूज हैं. एक तो ये IMF से मुंसलिक है, पिछले 19 साल से वो बहुत बड़ा इशू है. उनको लगता है कि एज यू हर्ड कि कॉलोनाइजेशन है और हमारे इंटरेस्ट को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करेंगे. सेकंड बिगर इशू इज वो कह रहे हैं कि आपने क्यों हटाया है तारिक बाजवा को. एंड जितनी मेरी मालूमात है सर, आई डू अंडरस्टैंड तारिक बाजवा साहब ने डे 1 से इमरान खान साहब इकोनॉमिक टीम को कहा था अगर आपको मेरे से इशू है, जब होगा मुझे हटा दीजिएगा, बिकॉज एक परसेप्शन है कि वो PMLN के बंदे हैं, डार साहब की टीम है, एक परसेप्शन रहा हमेशा. बट नोबडी वाज अपसेट विद हिम. द ओनली वन टाइम जो मसला पड़ा था वो आपको याद होगा दिसंबर में डिवैल्यूएशन की जब उन्होंने की थी स्टेट बैंक ने, तो व्हेन इमरान खान सेड ऑन टेलीविजन कि मुझे तो टीवी से पता लगा, मुझे तो मालूम ही नहीं था. दैट वाज द ओनली बिग हिकअप. व्हाई डिड यू चेंज हिम? आप लोग तो सेंट्रल बैंक की ऑटोनॉमी के बड़े चर्चे और हर इदारों का इंडिपेंडेंस की बातें करते हैं. कोर बिलीफ PTI. Okay, ji. Dr. Yaqub came straight from IMF in 1993 and was appointed the State Bank Governor by the People Party government of that time. Yes. ये लिस्ट तो मैं बताने He stayed for 2 terms, and throughout the second term of Nawaz Sharif, he stayed. He completed 2 terms in 1999 और फिर परवेज मुशर्रफ साहब इशरत हुसैन साहब को लाए थे, जो कि पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट थे, लेकिन वो वर्ल्ड बैंक में काम कर चुके थे और उनका बड़ा सक्सेसफुल टेन्योर रहा बतौर स्टेट बैंक गवर्नर. मैं आपको मिसालें देता हूँ पाकिस्तान की. ये मोहम्मद याकूब साहब बीबी के दौर से शुरू हुए और नवाज शरीफ 93 to 99 ही कंटिन्यूड. ठीक है जी. अशरफ वाड़ा जिन्होंने बाय द वे जिनका बार-बार जिक्र करा वो भी IMF से थे. डॉक्टर महबूबुल हक कहाँ से आए थे जी? पाकिस्तान में वर्ल्ड बैंक से आए थे ना. वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल मिनिस्टर्स, इकोनॉमिक मिनिस्टर्स ऑफ पाकिस्तान, मरहूम जी. हफीज शेख साहब सिंध में आए, उन्होंने बड़ा नाम कमाया बतौर फाइनेंस मिनिस्टर. फिर मुशर्रफ दौर में हमारे साथ मुशर्रफ पीपल्स पार्टी काफी के साथ भी रहे और फिर वो देखिए, हम जब पाकिस्तान का स्टेट बैंक का गवर्नर जो नफीसा शाह साहब ने फरमाया कि मॉनेटरी पॉलिसी उसके नीचे होती है, अपार्ट फ्रॉम बैंकिंग, बीइंग ए बैंकिंग रेगुलेटर, वो हम हमेशा ये बैंकर ले आते हैं, यहाँ ब्यूरोक्रेट ले आते हैं, और हम समझते हैं कि पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी एक ब्रिलियंट इकोनॉमिस्ट से बेहतर चलाएगा जो हार्वर्ड और बर्कले में पढ़ा हुआ है. पाकिस्तान में एक मैसिव ब्रेन ड्रेन है. तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बशमूल PTI के पास एक टेक्निकल मिनिस्ट्रीज चलाने के लिए कैपेसिटी मौजूद नहीं है. और जब कैपेसिटी आती है, एक ब्रिलियंट लड़का अपनी सिक्योर जॉब छोड़ के पाकिस्तान की खिदमत के लिए आ रहा है, तो उसमें हम तरह तरह की मीन मेख निकाल रहे हैं. उसको मौका तो दें. एक फाइनेंस मिनिस्टर जब आता है, वो अच्छा है बुरा है, उसको अपनी टीम तो बनाने दें. वो पुरानी टीम से तो नहीं चलेगा. दूसरा, शब्बर जैदी साहब आई थिंक पाकिस्तान के ब्रिलियंट तरीन चार्टर्ड अकाउंटेंट्स में से हैं, और इसमें किसी को शक नहीं है. और वो आर्टिकल्स भी लिखते हैं, और एमनेस्टी स्कीम में भी इनका बड़ा रोल रहा है, जो PMLN की आई है और जो अब आई है. इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो डिसीजन है, बहरहाल वो वजह, अब देखें हाई कोर्ट उस पर कैसा रिएक्ट करता है. मेरा इस पर ज़ाती एक ख्याल है कि FPR पाकिस्तान का जो रेवेन्यू डिवीजन है वो सबसे बड़ा डिवीजन है. ओके, उसमें 21,000 लोग हैं, उसमें 25 के करीब ग्रेड 22 के अफसर हैं. FPR को कंट्रोल करना जो होता है ना, FPR में जो लीडरशिप आए वो FPR को कंट्रोल कैसे करेगी, और ये मुख्तलिफ जो अफसरान हैं पूरे पाकिस्तान में फैले हुए, उनको किस तरह एंटाइस करेगी और मोटिवेट करेगी कि वो रेवेन्यू बढ़ाए. दैट विल बी ए चैलेंज. नो, यू पुट anybody in that position who is not from FPR. तो इसमें मेरी सोच ये है कि FPR should be led by an FPR officer, an officer of the custom service or of the Internal Revenue Service. But I started by saying that Shabbar is one of the most brilliant chartered accountants of Pakistan and a tax expert of Pakistan. जी, I understand that, we all know that, but the question now is, sir, जिस तरह मैंने पहले कहा, एक वक्फे से पहले ये बात छोड़ जाते हैं, आके करना है, ये जो सोशल टर्म क्रिएट होने जा रहे हैं. आज भी आपने ऐवान में देखा हिज़्ब इख्तिलाफ सरापा एहतजाज थी, बैनर्स उठा के महंगाई के ऊपर. कल से अल्हम्दुलिल्लाह पहला रोजा है. इट इज इनसेन जो महंगाई और इन्फ्लेशन जिधर पहुंच गई है अभी. सो किस तरह, और अब IMF आएगी और ज्यादा इन्फ्लेशन होनी है, ज्यादा न्यूज विल बी टाइटन. किस तरह इसको देखेंगे, हैंडल कैसे? एक वक्फे के बाद लेट्स टॉक अबाउट आफ्टर ब्रेक. स्टे विद अस.
वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो अब सोशल कैपिटल आपका खत्म होने जा रहा है सर, एक सोशल टर्मोइल है। मैंने पहले भी मिसाल दी, मिस्र में अथॉरिटेरियन रजीम है, उन्हें तुंद के रख दिया, बंद कर दिया, सबको नहीं हो सका। जॉर्डन में बादशाह के हाथ पांव फैल गए, उसने काबीना सारी फारिग कर दी। आप सिनारियो भी देख रहे हैं, ऑपोजिशन आपको रत्ती भर भी स्लैक कट नहीं करेगी, जिस तरह आप भी नहीं कर रहे। हाउ विल यू मैनेज? देखिए, मैं इशू हमारे मुल्क के साथ पिछले 20-25 साल से, वरना तो आपको पता नहीं जी कि पाकिस्तान का ग्रोथ रेट इंडिया से आगे हुआ करता था। अब इंडिया का ग्रोथ रेट 7.5 पे है और हम 3, 2.5, 3.5 पे हावर करते हैं। कभी कभी स्पर्ट्स आते हैं, हम चले जाते हैं उससे ज़्यादा। कोरिया, बांग्लादेश, आई टेल यू द इशू विद पाकिस्तान इज दैट हमारे जितने भी फाइनेंस मिनिस्टर आए हैं रिसेंट पास्ट में, वो समझते हैं कि रुपया को ओवर वैल्यू रखना जो है उससे इकोनॉमी मजबूत होगी। ये हम भूल जाते हैं कि पूरे ईस्ट एशिया का जो एशियन टाइगर्स थे, उनकी बेसिक पॉलिसी स्टार्टिंग विद जापान एंड ताइवान एंड हांगकांग एंड सिंगापुर, even China right now, Malaysia took heat from you. They keep their currency a bit undervalued to make their exports competitive, to make imports more expensive. That has been the growth model. इसके total barracks हम चलते हैं, total barracks. वैल्यू रुपया को चढ़ा के रखो, एक्सपोर्ट्स की ऐसी तैसी फेरो। अभी भी ऐसी तैसी फेरी भी है, 0.1% है आपकी एक्सपोर्ट्स, फ्लैट लाइन है। उसकी वजूहत देखिए, जब आप रुपया को 5-6 साल ओवर वैल्यू रखते हैं, ये एक डैम की तरह है। आप डैम में अगर पानी चढ़ने दें और स्पिलवे से ना निकालो तो एक दिन डैम टूट जाएगी ना। ये डैम टूटती है even in Shaukat Aziz's time. हाँ जी। In 2008 the dam broke and the rupee went down I don't know 40% or whatever. Okay, Dar साहब ने 105 पे रखा, the dam broke and the rupee is still sliding. आपने एक्सपोर्ट्स खुद हैंडल की It's still sliding. Okay. हमायूं साहब, आपने एक्सपोर्ट्स खुद हैंडल की। Basically, if I may make my point, हमें एक स्ट्रक्चरल चेंज पाकिस्तान में लाना। आप यकीन करें जब पाकिस्तान में रिफॉर्म शुरू हुए थे 1993 में, इंडिया में मुझे एक जगह मनमोहन सिंह मिले, फाइनेंस मिनिस्टर थे, एंड ही वाज एनवीइंग द रिफॉर्म्स इन पाकिस्तान, एनवीइंग। एंड हम क्या करते हैं जी, 1993 में नवाज शरीफ की लड़ाई हो जाती है गुलाम आजाद से, उसके बाद मुशर्रफ की किसी से लड़ाई हो जाती है, उसके बाद इकोनॉमिक पॉलिसी कैसी तैसी, और हम उधर के उधर 2-2.5% पे खड़े हैं, इंडिया 7.5 पे पहुंचा हुआ है। वी हैव टू गो थ्रू। अब क्या देखते हैं, 1999 में वी वेंट टू द IMF, वी वेंट थ्रू, हम भूल जाते हैं द एग्जैक्ट सेम थिंग, एग्जैक्ट डिवैल्यूएशन, एग्जैक्ट सेम महंगाई। ओके, 2013 में नवाज शरीफ साहब जब आए तो एग्जैक्ट ये चीजें हम भूल गए। हमने नवाज शरीफ के चौथा साल याद रख लिया कि जी 18 बिलियन रिजर्व थे और ये था और वो था, लेकिन पहले 3 साल हम भूल गए। ओके, मैं समझता हूं कि सियासी गलती पीटीआई से सिर्फ ये हुई है, और आपस में वो डिसएग्रीमेंट थे कुछ लोगों के पीटीआई में, जो कि अल्टीमेटली प्राइम मिनिस्टर ने ओवर रूल किए एंड ही सेड गो टू द IMF। ओके, हमसे गलती ये हुई है कि जो भी माजी के फाइनेंस मिनिस्टर्स आते थे स्ट्रेट IMF में जाते थे और वो पूरे का पूरा मलबा डाल देते थे पिछले दौरों में। हमने पूरा का पूरा मलबा उठा के अपने कंधों पे रख लिया। अब हम गए, अब लोग समझ रहे हैं कि ये सारा हमारा किया कराया, हमारा किया कराया है ही नहीं है। सोशल कैपिटल लॉस अभी से शुरू हो गया है सर, ये आगे जाके मजीद खराब होने जा रहा है। लास्ट थिंग इफ आई मे से, वी हैव टू डू IMF का प्रोग्राम तो जो आना है सो आना है। ओके, व्हाट वी हैव टू डू इज के सोशल सेफ्टी नेट्स, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, प्राइम मिनिस्टर का एहसास प्रोग्राम, इंसाफ हेल्थ कार्ड्स, ये सारी चीजें नहीं सर, आप अगर इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स ही शुरू कर दीजिए। मेहर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम was initiated by the IMF, okay, in 2008. Social safety nets they recognize करते हैं and they make provisions for that. They make provision. We have to really, हम जब बिजली और गैस की कीमतें बढ़े तो हम गरीब को ना अफेक्ट होने दें। हम गरीब के जो स्टाइपेंड्स हैं अंडर बेनजीर इनकम और एहसास के नीचे 3-4 प्रोग्राम और भी हैं, वो स्टाइपेंड्स बढ़ाएं। ओके, अभी आप करने जा रहे हैं सब कुछ। यस, यू डू रियलाइज कि महंगाई निगलने के लिए आपको कहीं ना कहीं एब्सोल्युटली, ये प्राइम मिनिस्टर ने इसीलिए तो एहसास प्रोग्राम अनाउंस किया है। एक चीज और, we have to restore the confidence of the manufacturing sector of Pakistan, the real estate sector of Pakistan, the trader of Pakistan. That confidence has to be restored, and the government is well aware of it. और ये टीम करेगी रिस्टोर, ये टीम करेगी। जी नफीसा बीबी क्या कह रहे हैं ये
کہ IMF نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کیے. This is the worst. I mean, this is ridiculous. Ridiculous. And IMF, دیکھیں IMF Nafisa, I know my figures. So please don't question my figures because tomorrow morning I will produce. Let me finish. I will produce the Benazir income support program came through the first, the IMF program of the People Party government. Okay, you can and tomorrow morning I'll prove it to you. It is my prerogative. Let me speak. So don't call it, please don't call it ridiculous because I am an economist and I know my figures. آپ کو پروٹوکول کا خیال ہونا چاہیے. آپ کا پروٹوکول کا خیال ہونا چاہیے. میرا ٹرن ہے, مجھے بات کرنے دیں. You've been a senior minister. Yeah, but don't call what I'm saying ridiculous, please, because it's not ridiculous. تو نہیں کیا. Kindly, please let me finish. Please let me finish. You are being ridiculous. People's Party کی vision اور flagship program ہے یہ. IMF جو ہے وہ آپ کو ایک ویژن دے سکتا ہے. ویژن تو نہیں, ان کے کنڈیشنز میں یہ ہوتا ہے کہ آپ سوشل سیفٹی, کیونکہ اتنا دردناک ان کا پروگرام ہوتا ہے, عوام کا یہ دیوالیہ نکال دیتے ہیں, مہنگائی ہوتی ہے, ڈی ویلیویشن ہوتی ہے, سارا پریشر عوام پہ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں آپ سوشل سیفٹی نیٹ کریٹ کریں, یہ ٹرم ہوتا ہے. لیکن ایگزیکٹ پروگرام جو ہے اٹس اے فلیگ شپ آف پاکستان پیپلز پارٹی. ہماری یہ ویژن ہے. آئی بین اے پارٹ آف دا گورنمنٹ. یہ باہر بیٹھے ہیں, ان کو سب پتا ہے. یہ کیا طریقہ ہے؟ تو آئی تھنک دس از رانگ. وہ ویژن آپ کا ہی ہے, وہ کہہ رہے اٹ واز فنڈڈ بائی IMF. Was allowed by IMF. Yes, of course it was created by you. But you yourself have said that the IMF caters to social safety net. پیپلز پارٹی کا یہ پروگرام ہے. فنڈڈ کیا IMF کیوں اس کو فنڈ کرے گا؟ ورلڈ بینک کی کنٹریبیوشن اس میں ہوتی ہے. IMF doesn't fund any programs. They fund structural adjustment. I did not talk of funding of this program. I talked of IMF allowing this program. I did not. I know very well that the IMF doesn't fund. آیا نہیں. 8 ماہ میں آپ نے صرف انجیکشنز دی ہیں درد کی لوگوں کو. You have done nothing for people. And neither do what is this Ehsaas program? Our term is for 5 years, not 9 months. ہو جائے گی سر, midterm elections کی بات کر رہی ہے حکومت. 5 years, madam, 5 سال ہو. not 9 نفیسہ months. شاہ صاحبہ 5 سال یہ پورے کر لیں گے. آج PMLN نے بات کی ہے midterm elections کی. PMLN نے آج بات کی ہے midterm elections کی. پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے؟ یہ 5 سال جتنے وثوق سے کہہ رہے ہیں ہمایوں اختر صاحب, پورے کر لے گی یہ حکومت؟ دیکھیں, حکومت نے ابھی تک جس کیئرلیسنس سے, جس انڈیسائسونیس سے, جس لیک آف پالیسی اور ویژن سے چلایا ہے, ان کو دھکے دیے جا رہے ہیں. دھکا سٹارٹ گورنمنٹ ہے یہ. ان کے وہ جو سلیکٹرز ہیں ان کی بیرونی منت, اور ان کو شکریہ ادا کریں کہ وہ ان کو تھوڑی بہت فرام ٹائم ٹو ٹائم ایک سپورٹ دے رہے ہیں, ورنہ حکومت کے حال نہیں ہے. آدھی حکومت تو گر چکی ہے, ان کی کیبنٹ تو جا چکی ہے. They are being replaced by technocrats here, there and the other. ورنہ ان کی ہے کیا؟ عمران خان صاحب ڈی ریل ہو چکے ہیں, اور جب ان کی آپ تقاریر سنیں تو بس. اچھا, سو آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کو صرف اور صرف ابھی اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ ہے جس کی وجہ سے کھڑے ہوئے ہیں. حکومت اوکے, سو مگر یعنی کہ پارلیمنٹ no. Do they have control over the cabinet? No. Do they have control over the Then try and throw us out. No. Do they have control? Try and throw us out then. No. Do they have control over over Ruwayat Hilal? No. They don't have control over Ruwayat Hilal. اس پر لڑ پڑے فواد چودھری صاحب. Well, Nafisa, throw us out of the parliament then if you can. Space mission وغیرہ سب بھول گئے. اب مولانا منیب الرحمان پر یہ آ چکی ہے ان کی منسٹری کہ ان کے ساتھ ہم کیسے جھگڑا کریں. بس یہ ان کی پوری کی پوری. سو مجھے رانا صاحب اب ویدر یہ ادارہ جاتی سپورٹ انہیں ہے یا نہیں ہے, کیا اپوزیشن نے ٹھان لی ہے؟ بلکہ پہلے میں تو آپ سے پوچھوں گی, لیٹ الون مڈ ٹرم الیکشن, کیا PMLN اٹھ کھڑی ہوئی ہے اپوزیشن کرنے کے لیے؟ سر بیکاز پچھلے چند ماہ میں تو لگ رہا ہے صرف پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اپوزیشن کر رہے ہیں. میسو ریسٹرکچرنگ ہوئی ہے ان دا ہاؤس رائیونٹ کے اندر سر. تو یہ اب آپ لوگ اپوزیشن کا کردار بھرپور ادا کرنے کے لیے تیار ہیں, اور کیا ایجنڈا کے اوپر سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ کا صرف مڈ ٹرم الیکشن ہے؟ آنے والے دنوں میں ہم یہی زیادہ سنیں گے. بالکل, ہم 100% تیار ہیں اور یہ ہوگا, اور یہ عوام کی ڈیمانڈ ہے. آپ کے لوگ آج کل جاتے ہیں, جا کے عوام سے مائک کے اوپر پوچھتے ہیں کہ جی بتائیں کیا ہو رہا ہے, کیا. اور رانا ثناء اللہ نے پوچھا کہ فون کیا تھا شہباز شریف صاحب کو, تو میں آپ سے پوچھتی ہوں آپ نے فون کیا عوام کو کہ عوام کی یہی رائے مڈ ٹرم الیکشن ہو جائے؟ میں آپ کے چینلز پہ روز دیکھتا ہوں جو آپ کے چینل کے لوگ جا کے پیٹرول پمپ کے باہر اور جگہوں کے اوپر, سبزی کی منڈیوں کے اوپر, دکانوں کے اوپر لوگوں کا انٹرویو لیتے ہیں, بوڑھی عورتوں کا. یہ بات صحیح ہے آپ کی, ہاؤس وائفز کا انٹرویو لیتے ہیں. دکھی ہے, سراپا احتجاج ہیں لوگ.
سراپا احتجاج ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس گورنمنٹ نے سب سے بڑی جو بات ہے انہوں نے عوام کی کانفیڈنس لوز کر چکی ہیں, ہماری توقعات ختم ہو چکی ہیں. میں تو خیر اپوزیشن میں ہوں, میری بات کا شاید وہ وزن نہیں ہوگا. مجھے ایک بات بتائیے, کیا میں آپ کی جماعت کو کس اس میں دیکھوں گی پوسچر میں؟ اگریسو ہوں گے؟ مریم نواز صاحبہ کو بھی آپ لوگوں نے ایک بڑا پارٹی عہدہ دے دیا ہے اب, تو کیا اگریسونیس اب دکھائی دے گی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ سر پولیٹیکل ایتھکس, پولیٹیکل مورالٹی جو ہے وہ یہ ڈکٹیٹ کرتی ہے کہ ایک کنوکٹڈ شخصیت کو آپ یہ عہدہ دیں اپنی جماعت میں؟ یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے. دیکھیں ہماری پارٹی کا دوسروں کو فکر نہیں ہونا چاہیے. شاہ محمود قریشی صاحب اب وہ جو خود, میں کیا کہوں, پھر آپ کہیں گی پرسنل میٹرز ہیں, اگر وہ پیسے پکڑتے ہیں وہاں بیٹھ کے پیروں مریدوں سے اور وہ ان کا پرسنل میٹر ہے, یہ ساری چیزیں ہمیں موریلٹی سکھاتے ہیں. وائی شوڈ دے وری اباؤٹ مائی پارٹی؟ اپنا ان ہاؤس دیکھیں کہ ان کے کیا سر وہ گدی نشیں ہیں, وہ اس سسٹم کو, یعنی کہ آپ اس کو ادھر کھینچ رہے ہیں. رشوت تو نہیں لے رہے نا رانا صاحب, رشوت تو نہیں لے رہے نا, وہ جو طور طریقہ ہے اس کے مطلب نظرانہ لے رہے ہیں. غریبوں کے پیسے اکٹھے کرنے کے لیے ہوتی ہے یا ان کو لیڈرشپ دینے کے لیے ہوتی ہے؟ نہیں, اس میں وہ ایک اور ٹاپک ہے, وہ ایک اور ایشو ہے. لنگر چلتے ہیں اور غریبوں کی مدد کی جاتی ہے. سر مجھے یہ میرا ایشو یہ ہے کہ ان کا اپنا ہاؤس ان آرڈر ہے, ان کے دوسروں کے گھر میں جا کے ہمیں they are trying to tell us کہ یہ ویسے قریشی صاحب کی ذاتی رائے ہے کہ اس کو چیلنج کرنے مریم بی بی کی تعیناتی کو, یا پارٹی کا فیصلہ ہے؟ میر اگر آپ مجھے اجازت دیں, دیکھیں ایشو صرف یہ ہے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. جہانگیر ترین صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے, ان کے پاس کوئی پارٹی کا عہدہ نہیں. مشورہ وہ پارٹی کو ضرور دیتے ہیں. آج بیٹھے ہوئے تھے پی ایم ہاؤس میں سر, لائن لگا کے بیٹھے ضرور دیتے ہیں جی, مشورہ عہدہ کوئی نہیں. مریم بی بی کیوں نہیں دے سکتے؟ دیکھیں نا, میں مشورے کی بات نہیں کر رہا. نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائڈ ہیں, یہ پارٹی ان کے مشورے کے بغیر چلتی ہے جی؟ آج نہیں چلتی نا. نواز شریف کا مشورہ ہے, سپریم لیڈر ہے ان کے, اور وہی مشورہ انہوں ڈسکوالیفائڈ ہے نا جی. وہ بھی اب مریم کا صرف یہ ٹیسٹ کیا جائے گا کہ وہ کنوکٹڈ ہیں, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی سزا سسپینڈ کی ہے. انڈر دیٹ سینیریو کین شی ہولڈ اے پارٹی عہدہ؟ وہ جو مرضی جلسے کریں, مشورے کریں, بٹ کین شی ہولڈ اے پارٹی عہدہ انڈر دیٹ پرٹیکولر سینیریو؟ ایک پارٹی کے جی رانا صاحب, ہماری پارٹی کا ان کو اتنا فکر کیوں ہے؟ اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں, گن پڑا ہوا ہے اپنی پارٹی کے اندر روز. باقی آپ کو مریم بی بی سے اتنا ڈر ہے سر؟ سر یہی لگ رہا ہے سیاسی پہچان آپ ان کی بڑھا رہے ہیں, اس کو ایشو بنا کے. اگر ہمارے لوگوں کو آپ پارٹی عہدہ نہیں ایکسپٹ کرنے دیتے, اور سپریم کورٹ نے نواز شریف کو پارٹی عہدہ نہیں ایکسپٹ کرنے دیا, کہیں قریشی صاحب اپنا بھار جہانگیر ترین پہ تو نہیں نکال رہے ڈسکوالیفیکیشن کا ایشو اتنا؟ کیا خیال ہے آپ کا نفیسہ بی بی؟ میں آپ کو بتاتی ہوں, ایک وقفہ لے لیں. نفیسہ بی بی, آپ کو یہ لگتا ہے کہیں نہ کہیں کہ ڈسکوالیفیکیشن کا ایشو زیر بحث رکھنے کے لیے, اس کو ویلڈ رکھنے کے لیے, کیونکہ ترین صاحب کے خلاف ان کا سب سے بڑا مدعا یہی ہے ٹو یوز اگینسٹ ہم پولیٹیکلی, وہ مریم بی بی کی ڈسکوالیفیکیشن کی تعیناتی کو ایک ایشو بنا رہے ہیں. اصل نشانہ ترین صاحب. But Tareen doesn't have a party عہدہ. Not yet sir, but he's very active. Agricultural policy وہ بنا رہے ہیں, کابینہ کی میٹنگز کے اندر وہ بیٹھ رہے ہیں, پریس بریفنگز کے اندر وہ بیٹھ رہے ہیں. سو ایک وقفے کے بعد اس پہ ڈسکشن کرتے ہیں. جی واپس آنے کا شکریہ. نفیسہ بی بی, کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ اصل نشانہ کہیں ترین صاحب تھے اور یہ بہانہ مریم بی بی بن گئیں؟ collateral damage as you say. دیکھیں ہو بھی سکتا ہے, لیکن یہ بات تو ہے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ کافی نہیں, بہت انفلوئنشل ہیں اس وقت گورنمنٹ میں. ان کی پولیٹیکل پالیسی ہو, گورننس ہو, ایڈمنسٹریشن ہو, وہ سارا وقت وہیں پائے جاتے ہیں, وہ میٹنگز میں بیٹھتے ہیں. اور ایک دفعہ ہم نے دیکھا تھا کہ شاہ محمود قریشی جن کا پورٹ فولیو خارجہ پالیسی ہے, انہوں نے اٹھا کے پریس کانفرنس کر لی کہ یہ میٹنگ میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں. ایک سٹنگ گورنمنٹ کے سینئر ترین جو دو ان کے ہیں ریپرزینٹیٹیوز, وہ آپس میں لڑ رہے ہیں. اور بیٹھتے ہیں آپ کے نزدیک نفیسہ بی بی, what do you think? کیوں بیٹھے میرے خیال سے جی, اگر جو ان کے اپنے سٹینڈرڈز طے کیے ہوئے ہیں, جو نواز شریف کے ان کو چھوڑیے, آپ کو لگتا ہے صحیح بیٹھتے ہیں غلط بیٹھتے ہیں؟ اپنے آپ پر ان کو اپلائی کرنے کی اپنی یہ ان کے جو سٹینڈرڈز ہیں اگینسٹ دیٹ اگر ان کو کہیں تو وہ غلط بیٹھتے ہیں. آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ وہ ڈسکوالیفائڈ ہے. آپ کی رائے کیا ہے؟ تو ان کو گھر بیٹھ جانا چاہیے.
تو پھر مریم بی بی کو بھی گھر بیٹھ جانا چاہیے. ان کے سٹینڈرڈز میرے نزدیک آئی تھنک دس ہول تھنگ آف ڈسکوالیفائنگ پولیٹیشنز, میرا اصولی موقف تو دوسرا ہے, لیکن پولیٹیکلی اسپیکنگ جو ان کے اپنے سٹینڈرڈ سیٹ کیے ہوئے ہیں ان کے اگینسٹ یہ غلط ہے اور ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے میٹنگز میں, نہیں ان کو عہدہ بھی ہونا چاہیے, ڈسکوالیفائڈ ہے. اچھا سو پھر وہی میں کہہ رہی ہوں, بائی دیٹ ٹوکن یو تھنک مریم بی بی کو بھی نہیں بیٹھنا چاہیے, پھر وائس پریزیڈنٹ نہیں ہو سکتی ہوں پھر جماعت کی, نہیں ہونا چاہیے ایتھکلی مورلی. دیکھیں میرا اپنا اگر رائے آپ لیں گے تو میں اپنا رائے کچھ اور دوں گی, لیکن کیونکہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ پالیٹکس ہے, پوزیشنز ہے, جو پی ٹی آئی نے ایک پوزیشن سیٹ کی ہے اور اس کے اوپر انہوں نے کورٹ سے رجوع کیا ہے اور اس کے اوپر مختلف قسم کی کورٹ رولنگز آئی ہیں, اس کے تحت تو جو آپ اف یو آر ڈسکوالیفائڈ تو آپ جو ہے بہتر ہے کہ آپ گھر بیٹھیں. اوکے, لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں آئی تھنک کہ پولیٹیشنز کو ان مائی اوپینین کہ پولیٹیشنز کی جو ایک جنرلی ڈسکریج کرنا چاہیے کہ وہ ڈسکوالیفائی ہوں اور ان کو ایک فری پلیٹ فارم دینا چاہیے. لیکن یہاں تو جہانگیر ترین صاحب کا تو کیس اس لیے اسٹرانگ تھا کہ انہوں نے بہت زیادہ, اگر آپ دیکھیں کہ وہ تو کرپشن کنگ ہے, پوری پارٹی انہوں نے بینک رول کی ہے, فائنانس کی ہے, بے نامی اکاؤنٹس کھول کر اپنے کوک اپنے ادھر ادھر کے لوگوں کے, اور پھر I'll get to that, you can comment on that. رانا صاحب کل پہلا رمضان ہے اور اوکے کل شام گئے آپ میاں محمد نواز شریف صاحب کو واپس جیل لے کے جا رہے ہیں, سنا ہے بڑا جلسہ ہے, بہت زیادہ لوگ ہوں گے, کہیں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تو نہیں کریٹ ہو جائے گی سر؟ نہیں, انہوں نے جانا ہے, ان کو ہم اپنا پیار اور محبت شو کرنا چاہتے ہیں, اپنی ہمدردی شو کرنا چاہتے ہیں جو زیادتی ان کے ساتھ ہوئی ہے. میں یہاں پہ یہ کہوں گا کہ مجھے وہ رات یاد ہے جس دن ہندوستان نے بم دھماکے کیے تھے اور پاکستان کا بچہ لرزا ہوا تھا. اس نواز شریف کا وہ وقت بھی تھا جب پوری قوم کیسے کھڑی ہو گئی کہ نواز شریف نے کام, جو قومیں اپنے موشن کو بھول جاتی ہیں وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں. پناما پاکستان کے اوپر ایک شرارت کی شکل میں آیا اور آج وہ شرارت کا رزلٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کہاں پہنچ گیا ہے. یہ ہماری کل تو نہیں کوئی شرارت ہوگی, مجھے یہ بتائیے گا پلیز, کتنا بڑا جلسہ لے کر چل رہے ہیں, کیا ارینجمنٹس ہوئی ہیں, آپ کو اجازت مل گئی ہے؟ بلاول جب کیپٹل آئے تھے آپ کو پتہ ہے کتنی باڑیں لگی تھی, کتنے پولیس افسران آ گئے تھے, آفیشیل اجازت آپ لے چکے ہیں پنجاب گورنمنٹ سے؟ دیکھیں ہماری طرف سے تو نہیں ہوگی, ہم نے تو جانا ہے ایک روٹ کے تھرو, ایک روڈ کے تھرو جانا ہے, اور ہم کوئی ایشو آپ لوگ تو نہیں کریٹ کریں گے سر؟ ہم تو نہیں, ہم کیوں کریں گے, ہم تو قانون کے مطابق چل رہے ہیں, انہوں نے ایڈمنسٹریشن کو انفارم کیا ہوا ہے, روٹ کا بتایا ہوا ہے, کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. اوکے, لاسٹلی مڈ ٹرم الیکشن کی جو کال آ گئی ہے سر, اگر کل الیکشن ہو جاتا ہے مجھے تو لگتا ہے سر پنجاب تو لے جانا ہے پی ایم ایل این نے آرام سے. ابھی کل تو 9 مہینے بعد ہے نا, 5 سال کی بات کریں. اچھا, یعنی کہ کل ہو جائے تو آپ کو بھی لگتا ہے لے جائیں گے؟ مڈ ٹرم الیکشن ہم تو کال نہیں کریں گے, وہ اگر ہمیں اسمبلی میں آؤٹ کر سکتے ہیں تو دے کین ٹرائی, دے ول فیل. صحیح ہے رانا صاحب, پنجاب میں کر سکتے ہیں نہ ادھر کر سکتے ہیں. اوکے, دے ول فیل یو تھنک, یو ریز میجورٹیز ہیں آپ کی, پتہ نہیں آپ اتنے حوصلے سے کیسے یہ بات کہہ رہے ہیں. In my 30 years in politics I've never seen a government falling in the assembly ever. اوکے, اینڈ نو ان ہاؤس چینج کی بھی سچویشن ان ہاؤس چینج اسی طرح کبھی نہیں ہو سکتا, نہیں ہوگا. بالکل اوکے جی, آج کے لیے اجازت دیجیے, آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھیں گے. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.